अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रोजगार इन्फो। यहाँ आपको मिलेंगी लेटेस्ट जॉब्स की मालूमात, मुकम्मल तफसील और आसान जुबान में रहनुमाई। अगर आप भी रोजगार की तलाश में हैं तो ये चैनल आप ही के लिए है। कल की वीडियो में हमने बात की थी आईसीटी पुलिस इस्लामाबाद में आने वाली जॉब्स के बारे में। जी हाँ, 1540 असामियाँ अनाउंस हुई थी कांस्टेबल की, इसी तरह से एसआई की और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इन तमाम पोजीशंस के लिए आपने अप्लाई किस तरीके से करना है, कौन सी वेबसाइट्स का इस्तेमाल करेंगे, कुछ और टर्म्स एंड कंडीशंस की भी बात करेंगे जिनको पूरा किए बगैर आपकी एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट हो सकती है। तो वीडियो को आपने आखिर तक लाजमी देखना है और कोई भी स्टेप मिस नहीं करना, ताकि ऐसा ना हो कि आपकी एप्लीकेशन जो है वो रिजेक्ट हो जाए किसी गलती की वजह से। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अप्लाई करने से पहले कुछ मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स है जिनको आपने पूरा करना होगा, जिसमें सबसे पहले है कि कैंडिडेट्स शैल हैव प्रोड्यूस द फॉलोइंग ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स और डॉक्यूमेंट्स एट द टाइम ऑफ इंटरव्यू। अगर आप जो है वो अप्लाई करते हैं और आपकी सिलेक्शन हो जाती है, आपको शॉर्ट लिस्ट कर दिया जाता है, तो इंटरव्यू के वक्त जो है वो आपने ये डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो साथ लेके जाने होंगे, जिसमें सबसे पहले आपका CNIC होगा यानी शनाख्ती कार्ड आपका। नंबर 2 पर आपके एकेडमिक सर्टिफिकेट्स आपके पास होने चाहिए। नंबर 3 पे आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। नंबर 4 पे 2 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स होनी चाहिए आपके पास ब्लू बैकग्राउंड के साथ। और नंबर 5 पे एफिडेविट देना है, आपने जमा करवाना है, जो कि काउंटर साइंड होगा बाय रिस्पेक्टिव डिप्टी कमिश्नर इन केस ऑफ अप्लाइंग अगेंस्ट माइनॉरिटीज कोटा। अगर आप माइनॉरिटी कोटे पर अप्लाई कर रहे हैं, नॉन मुस्लिम है, तो जो डिप्टी कमिश्नर है उसके काउंटर साइन के साथ आपने जो है एफिडेविट जो है वो भी जमा करवाना होगा। ये तो थी कुछ मैंडेटरी रिक्वायरमेंट्स, जो कि आपने कुछ ऐसे सर्टिफिकेट्स जिनको आपने डॉक्यूमेंट्स आपने इंटरव्यू के वक्त प्रोड्यूस करने हैं। अब बात कर लेते हैं कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस की। जनरल इंस्ट्रक्शंस में सबसे पहले हमारे पास एप्लीकेंट्स जो हैं उन्होंने अप्लाई करना होगा ऑनलाइन, यानी आपने जिस वेबसाइट का इस्तेमाल करना है वो है www.npftas.pk या फिर www.islamabadpolice.gov.pk within 15 days of publication of this advertisement। तो इस ऐड के 15 दिन के अंदर अंदर आपने इन दो वेबसाइट्स का इस्तेमाल करके ऑनलाइन अप्लाई करना है। पहली वेबसाइट है www.npftas.pk और दूसरी वेबसाइट है www.islamabadpolice.gov.pk। नंबर 2 पर है कट ऑफ डेट फॉर एज कैलकुलेशन इज द क्लोजिंग डेट 2/9/2026। तो जो कि डेट बताई गई है 18 से 25 साल एज लिमिट जो रखी गई है, तो 25 साल आपके पूरे होने चाहिए 2 सितंबर 2026 को, ये आपकी कट ऑफ डेट होगी, यानी इस डेट लास्ट डेट तक आपकी एज जो है वो काउंट की जाएगी। नंबर 3 पर है ईच एप्लीकेंट विल रिक्वायर टू पे अ फी ऑफ 2000 पर एप्लीकेशन पर पोस्ट अप्लाइड फॉर प्रोसेसिंग ऑफ देयर एप्लीकेशन एंड कंडक्ट ऑफ द रिक्विजिट टेस्ट। तो हर एप्लीकेशन को जो है एप्लीकेशन के साथ आपने 2000 रुपये जो है वो फ़ी पे करनी है। अगर आप एक से ज़्यादा पोजीशंस पर अप्लाई कर रहे हैं तो आप उसकी अलग से एप्लीकेशन भेजेंगे और अलग से उसकी फ़ी भी पे करेंगे। ये नहीं होगा कि एक ही एप्लीकेशन और एक ही फ़ी के साथ आप जो है वो सारी पोजीशंस पर अप्लाई कर दें। जितनी पोजीशंस पर अप्लाई करना है उतनी एप्लीकेशन देंगे और उतनी ही फ़ी आप अलग अलग से पे करेंगे। अच्छा जी, ये मैंने आपको बता दिया है। नंबर 5 इन केस ऑफ अप्लाइंग फॉर मोर देन 1 पोस्ट, ये जो मैंने अभी बताया है वही है। और कैंडिडेट्स जो कि अप्लाई कर रहे हैं मल्टीपल पोजीशंस के लिए, फ़ी तो उनको अलग से देनी होगी और एप्लीकेशन भी देनी होगी। लेकिन अगर आप एक से ज़्यादा पोजीशंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका फिजिकल टेस्ट जो है वो सिर्फ एक दफ़ा ही होगा। वही आपका फिजिकल टेस्ट जो है वो उस सारी पोजीशंस के लिए जो है वो कंसीडर किया जाएगा। नंबर 7 पर है एप्लीकेशन सबमिटेड बाय हैंड। बाय हैंड एप्लीकेशन जो है वो काबिल कबूल नहीं होगी। आपने जो एप्लीकेशन जो होगी वो आपने ऑनलाइन ही सबमिट करवानी है। हाँ, डॉक्यूमेंट्स जो हैं, नो डॉक्यूमेंट्स फोटोज फॉर्म आर रिक्वायर्ड टू बी सबमिटेड इन द हार्ड फॉर्म अंटिल द इंटरव्यू स्टेज। और डॉक्यूमेंट ना तो आपने एप्लीकेशन बाय हैंड जमा करवा सकते हैं और ना ही इंटरव्यू से पहले आपने अपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो हार्ड फॉर्म में सबमिट करवाने हैं।
صرف آپ نے آن لائن اپلیکیشن کے ساتھ جو ہے وہ اپلوڈ کرنے ہیں اگر ریکوائر ہوگا، ادروائز آپ نے انٹرویو کے ٹائم ہی اپنے جو ڈاکومنٹس ہیں وہ ساتھ لے کر جانے ہوں گے۔ ایج، کسی قسم کی کوئی ریلیکسیشن ایج میں، ہائٹ میں یا پھر چیسٹ میں نہیں دی جائے گی، اور جو ایپلیکینٹس ہیں ان کو کریکٹ انفارمیشن جو ہے وہ پرووائڈ کرنا ہوگی، ادروائز ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی بھی کی جائے گی۔ اگر کسی بھی سٹیج پر کسی بھی کینڈیڈیٹ کی جو انفارمیشن ہے وہ غلط پائی گئی تو اس کے خلاف نہ صرف اس کو نااہل قرار دے دیا جائے گا بلکہ اس کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی۔ ٹرانسجینڈر پرسنس جو ہیں وہ پروٹیکشن آف رائٹس ایکٹ 2018 کے تحت جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں، اینڈ جینڈر جو ہے وہ مینشن ہونا چاہیے ان کے CNIC پر۔ نمبر 12 پر ہے کہ گورنمنٹ امپلائیز جو کہ ایلیجبلٹی کرائٹیریا پر پورا اترتے ہیں وہ بھی پراپر چینل کے تھرو اپلائی کر سکتے ہیں۔ نمبر 13 پر بتایا گیا ہے کہ ایسے کینڈیڈیٹس جو کہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ وہ سن ہے یا گرینڈ سن ہے یا پھر ریئل ڈاٹر ہے یا گرینڈ ڈاٹر ہے ایک ایسے شخص کی جنہوں نے پولیس میں سرو کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں، تو ان کو اس کا کمپلیٹ ڈاکومنٹیشن جو ہے آف دیئر کلیم، ان کو اس کلیم کی پراپر ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ سبمٹ کروانی ہوگی، سچ ایز FRC یا پھر پینشن بک یا پھر ریٹائرمنٹ آرڈرز، کچھ اس طرح سے انٹرویو کے ٹائم ان کو یہ چیزیں پرووائڈ کرنا ہوگی۔ ویریفیکیشن آف کریکٹر اینڈ اکیڈمک اٹینڈنٹ آف سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس، آپ کا کریکٹر اور جو آپ کے اکیڈمک سرٹیفکیٹس ہوں گے ان کی جو ہے ویریفیکیشن کی جائے گی۔ اگر کچھ بھی جو ہے وہ بوگس نکلا یا پھر فالس نکلا تو پھر آپ کے پاس لیگلی کارروائی کی جائے گی۔ نمبر 15 پر بتایا گیا ہے ڈیٹیلز آف ایگزامینیشن سینٹرز جو ہے وہ جب آپ آن لائن اپلائی کریں گے تو وہاں پر آپ کو ڈیٹیلز دے دی جائے گی، اس میں سے آپ نے کسی 2 ٹیسٹ سینٹرز کو جو ہے وہ سلیکٹ کرنا ہے۔ ان 2 ٹیسٹ سینٹرز میں یہ ICT پولیس کے پاس حق موجود ہے کہ وہ کہاں پہ آپ کا جو ہے وہ ٹیسٹ جو ہے وہ سینٹر بناتی ہے۔ نمبر 16 پہ ہے کہ ٹیسٹ جس دن آپ کا رننگ کا ٹیسٹ ہوگا، انڈورنس ٹیسٹ ہوگا، اس دن کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ جوگرز پہن کے آئیں گے یا پھر ایسے شوز پہن کے آئیں گے کہ وہ اسے کمفرٹیبلی جو ہے وہ دوڑ میں حصہ لے سکیں، اور ان کے پاس اپنی پانی کی بوتل ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنا میڈیکل اور فٹنس ٹیسٹ جو بھی ہوتا ہے وہ کسی بھی ڈسٹرکٹ یا پھر GHQ ہاسپٹل سے کروا کر وہ رپورٹ جو ہیں وہ ساتھ لے کے آئیں گے ٹیسٹ والے دن۔ نمبر 17 پر بتایا گیا ہے کہ وہ کینڈیڈیٹس جو کہ کوالیفائی کریں گے فزیکل میں، کمپیوٹر ٹیسٹ میں اور ریٹن ٹیسٹ میں کوالیفائی کریں گے، صرف انہی کو انٹرویو کے لیے بلایا جائے گا۔ نمبر 18 پر بتایا گیا ہے کہ اگر آپ کو فزیکل اور باقی ٹیسٹ میں جو ہے وہ کوالیفائی کر لیا جاتا ہے تو ایٹ دا ٹائم آف انٹرویو جو ہے وہ ڈپارٹمنٹل ریکروٹمنٹ بورڈ DRB جو ہے اور ان کا سٹاف جو ہے وہ ویریفائی کرے گا آپ کے فزیکل سٹینڈرڈز کو۔ اگر ضرورت ہوئی کسی قسم کی ڈیفیشنسی دیکھی گئی وہ نااہل کر سکتا ہے اور اپنا جو ڈیسیجن ہے فائنل ڈیسیجن وہ دے سکتا ہے۔ نمبر 19 پر ہے کہ candidates having higher qualification will be given preference at the interview stage only۔ جن کینڈیڈیٹس کی ویسے تو ریکوائرڈ جو کوالیفیکیشن ہے وہ بیچلر ہے یعنی BA کیا ہوا آپ نے، اگر آپ کی کوالیفیکیشن ہائر ہے تو آپ کو جو ہے وہ انٹرویو میں اس کی جو ہے وہ پریفرنس دی جائے گی۔ نمبر 20 پر بتایا گیا ہے کہ ایٹ دا ٹائم آف فائنل سلیکشن کے وقت جو ہے وہ کینڈیڈیٹس کو پھر سے جو ہے وہ میڈیکل ایگزامینیشن سے گزارا جائے گا۔ میڈیکل بورڈ اور سول سرجنز آف دا فیڈرل گورنمنٹ جو ہوں گے وہ جو ہے وہ یہ میڈیکل کریں گے، اور میڈیکل کے دوران جو ہے اگر کینڈیڈیٹس کو ہیپاٹائٹس B اور C یا کسی قسم کی کوئی دوسری بیماری نکلتی ہے تو وہ ڈسکوالیفائی اس کو کر دیا جائے گا۔ نمبر 21 پر ہے کہ سلیکٹڈ کینڈیڈیٹس جو ہے وہ ایکسیپٹ کریں گے تمام رولز اینڈ ریگولیشنز کو ٹو کنڈکٹ ڈسپلن، پروموشن، ریٹائرمنٹ اینڈ ادر جو بھی ان کے میٹرز ہوں گے ان کو جو ہے وہ قبول کرنا ہوگا۔ ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے کسی قسم کا کوئی TA جو ہے وہ نہیں دیا جائے گا۔ کینڈیڈیٹس کو انفارم کیا جائے گا تمام اپڈیٹس کے متعلق تھرو پورٹل
या तो जिस पोर्टल के थ्रू आपने एप्लीकेशन भेजी है उसके ज़रिए आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, एसएमएस कर दिया जाएगा, या फिर आपको ईमेल भी भेजी जा सकती है। तो जो कैंडिडेट्स हैं उनको पोर्टल को जो है वो फ्रीक्वेंटली चेक करते रहना होगा। नंबर 24 पर बताया गया है कि एप्लीकेंट एक ऐसा मोबाइल नंबर जो है वो देंगे जो कि एक्टिव होगा और किसी दूसरे नंबर पर जो है नेटवर्क पर जो है वो कन्वर्ट ना हो। उसके साथ साथ नंबर 25 पर है कि आईसीटी पुलिस को रिजर्व है, ये राइट उनको रिजर्व है कि वो मॉडिफाई कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट को किसी भी स्टेज पर। नंबर 26 पर है इन केस ऑफ एनी क्यूरी, अगर इन तमाम डिटेल्स के बाद भी अगर आपका कोई सवाल हो तो कैंडिडेट्स जो हैं वो रब्ता कर सकते हैं। ये तो थी तमाम मालूमात जो कि मैंने बहुत डिटेल से बता दी। उम्मीद है आपको अच्छे से समझ आ चुकी होगी, लेकिन अगर फिर भी आपको कोई सवाल हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपकी मुकम्मल रहनुमाई करूंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट्स के साथ, तब तक अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो।